मस्जिद के सहन में लगे लंबे कद के दरख्त हौले हौले हवा के झोंकों से सरगोशियां कर रहे थे। जुमे की नमाज खत्म हो चुकी थी और सफ़े एक एक करके खाली हो रही थी। मस्जिद के अंदर का माहौल नूर और सुकून से भरा हुआ था। लोग अपने अपने घरों को जा रहे थे, मगर इधर के करीब खड़ा एक नौजवान अपनी जगह से हिल नहीं पा रहा था। ये नौजवान हाशिम था। छोटी परेशानी और सोच में डूबी हुई आंखों वाला वो लड़का, जिसके अंदर एक ऐसा राज छुपा था जो उसकी पूरी जिंदगी का रुख बदलने वाला था। इमाम साहिब ने सलाम फेरा, तस्बीह पढ़ी, फिर अपनी सादगी और शफकत से भरी आवाज में माइक थामा और कहने लगे, बेटा, तेरी बीवी अब अस्पताल में नहीं है। ये अल्फाज हाशिम पर यूं गिरे जैसे किसी ने उसके दिल के अंदर कांटे भर दिए हों। कि क्या मतलब? उसकी आवाज कांप गई, जैसे कोई सूखा हुआ पत्ता हल्की सी हवा में लर्ज जाए। इमाम साहिब ने गहरी सांस ली, जैसे वो भी ये बात करते हुए परेशान हो। हाशिम, मेरी बेटी अब मिल नहीं रही। वो आज सुबह अस्पताल से खुद चल कर निकली है। हाशिम की आंखों में हैरत, परेशानी और खौफ सब इकट्ठे उभर आए। वो कैसे चली गई और क्यों? इमाम साहिब ने इसे करीब बिठाया, जैसे एक बाप थके हुए बेटे को सहारा देता है। मैं भी यही सोच रहा हूँ बेटा। बात सिर्फ इतनी नहीं, उसने जाते जाते एक खत भी छोड़ा था। हाशिम के अंदर एक अजीब सी बेचैनी उठने लगी, जैसे कोई तूफान आने वाला हो। खत, उसमें क्या लिखा था? इमाम साहिब कहा कि वो कुछ दिन अकेले रहना चाहती है। हाशिम की सांस रुक गई। 2 दिन बाद वो खत। घर में एक खामोशी थी। मुझे कुछ दिनों के लिए अलग रहना है, किसी को तलाश ना करना। हाशिम ने हर अल्फाज शायद 100 बार पढ़े थे, मगर हर बार ऐसे लगता था जैसे किसी ने ताला दिया हो। दिल में शक, दिमाग में सवाल। हाशिम सोच रहा था, इसने ऐसा क्यों किया? क्या मैंने कोई गलती की थी या कोई और बात थी जो मुझसे छुपाई गई? इसकी यादों में उसकी बीवी की हस्ती हुई आंखें तार रही थी, लेकिन अब सिर्फ एक ख्याल था, एक बेनाम खौफ, जैसे कोई साया पीछे लगा हो। इमाम साहब की उलझन। अगली नमाज के बाद इमाम साहब ने खुद हाशिम को मस्जिद के एक गोशे में बुलाया। बेटा, मुझे लग रहा है कि मामला इतना सादा नहीं। मेरी बेटी कभी ऐसी ना थी। हाशिम ने कांपती हुई आवाज में कहा, हम इसे ढूंढेंगे, कुछ तो सुराग होगा। इमाम साहिब ने, एक बात और है बेटा, इसके वार्ड से एक नर्स भी लापता है। हाशिम की आंखों में खौफ की एक लहर दौड़ गई। नर्स? दोनों इकट्ठे गायब? हाँ, और अस्पताल के बाहर कैमरे भी उस वक्त कुछ देर के लिए बंद थे। कैमरे बंद, 2 लोग लापता, एक खत। कहानी अब सिर्फ जुदाई की नहीं रही थी, ये राज बुनता जा रहा था। हाशिम मस्जिद के सहन से बाहर निकला तो शाम आसमान पर अपने गहरे फैल रही थी। गांव की गलियां खामोश थी, मगर इस खामोशी के पीछे एक तूफान छुपा था। वो जानता था अब इसे खुद ही सब तलाश करना होगा। जो कुछ हुआ था वो हादसा नहीं, कुछ और था। एक ऐसा राज जो उसकी जिंदगी बदल देने वाला था। हाशिम उस शाम मस्जिद से निकला तो इसके कदम अजीब से लर्ज थी। हवा रुकी हुई थी, जैसे पूरी दुनिया लम्हा भर को रुक
को हो गई हो। आसमान पर गहरा नीला रंग वक्त से पहले उतर आया था और हाशिम को यूं लग रहा था जैसे अंधेरा आज कुछ ज्यादा भारी है। इसने खत जेब में रखी मुट्ठी बंद की और धीरे से खुद से कहा, ये सब इत्तेफाक नहीं हो सकता, कुछ ना कुछ जरूर हुआ है। वो सीधा अस्पताल पहुंचा। रास्ते में उसके जहन में उसकी बीवी का हर लफ्ज, हर मुस्कुराहट, हर खामोशी गूंज रही थी। जेब जब वार्ड नंबर 7 के सामने पहुंचा तो नर्सिंग स्टाफ में घबराहट थी, मगर कोई खुलकर बात करने को तैयार नहीं था। एक नर्स हिचकिचाते हुए बोली, साहिब, अजीब बात है, कैमरे बंद होने से 5 मिनट पहले कोई लंबा कद का आदमी वार्ड के दरवाजे के पास देखा गया है था, लेकिन चेहरा साफ नहीं आ रहा। और वो रुकी। हाशिम ने बेचैनी से पूछा, और क्या? नर्स ने कंफ्यूजन में चारों तरफ देखा, फिर धीरे आवाज में कहा, और जब कैमरे दोबारा चले आपकी बीवी और वो नर्स दोनों गायब थी। हाशिम को लगा जैसे जमीन इसके बहन के नीचे से सरक गई हो। हाशिम ने अपनी बीवी का बिस्तर देखा। सफेद चादर हल्की सी हटी हुई थी, जैसे वो जल्दी में उठी हो। कोने में रखा पानी का गिलास आधा भरा था, लेकिन एक चीज ने हाशिम को चौंका दिया। बिस्तर के नीचे एक छोटा सा पेपर स्लिप पड़ा था। इसने झुककर उठाया। इस पर सिर्फ एक लाइन लिखी थी, नीली स्याही में। मैंने इसे वो बताया जो तुम कभी ना मानते। हाशिम की आंखें फट गई। किसने बताया? क्या बताया? कैसे बताया? सवाल दिमाग में हथौड़े की तरह बज रहे थे। जैसे ही वो वार्ड से बाहर निकला, ठंडी हवा ने इसे छू कर गुजरना शुरू किया। अचानक खिड़कियां सब बंद थी। केक आखिर में खड़ा एक वार्ड बॉय बहुत देर से हाशिम को घूर रहा था। हाशिम आगे बढ़ा। तुम्हें कुछ मालूम है? वार्ड बॉय ने होंठ तरके खौफ से इस तरफ देखा, फिर धीमी टूटी हुई आवाज में बोला, साहिब, वो औरत यानी आपकी बीवी, उसके पीछे कुछ लोग थे। वो लोग कल रात भी आए थे। कौन लोग? हाशिम ने ऊंची आवाज में कहा। वार्ड बॉय ने जवाब नहीं दिया, सिर्फ एक जुमला बोला, साहिब, वो लोग आम लोग नहीं थे। और फिर वो दौड़ते हुए पीछे हट गया, जैसे किसी साहिब से डर गया हो। हाशिम अस्पताल से बाहर निकला तो रात हो चुकी थी। बारिश की हल्की हल्की बूंदें गिरने लगी थी। अचानक इसके मोबाइल पर एक नामालूम नंबर से कॉल आई। दिल की धड़कनें तेज हो गई। इसने कॉल उठाई। फोन पर एक जानी पहचानी मगर बदली हुई आवाज आई, हाशिम, मुझे ढूंढने की कोशिश मत करना, ये तुम्हारे फायदे में है। ये उसकी बीवी की आवाज थी, मगर बहुत दूर से आती हुई, सस्कती हुई, जैसे उसके पीछे कोई खड़ा हो। हाशिम चीख पड़ा, तुम कहाँ हो? कौन है वो लोग? मुझे सच बताओ। मगर जवाब में सिर्फ एक जुमला आया, वो तुम्हें सच जानने नहीं देंगे। और कॉल अचानक कट गई। हाशिम के हाथ कांपने लगे। अब कहानी का रुख बदल गया था। ये सिर्फ बीवी के चले जाने की कहानी नहीं रही थी। ये गवाह नहीं, ये राज था। एक ऐसा राज जिसके पीछे लोग, खतरे और छुपे हुए किरदार थे। और अब हाशिम इस खेल के ऐन दरमियान फंस चुका था। रात गहरी हो चुकी थी। हाशिम अस्पताल के बाहर सड़क के किनारे खड़ा था। बारिश तेज हो गई थी, मगर उसके अंदर की बेचैनी इस बारिश से कहीं ज्यादा शदीद थी। इसे अपनी बीवी की वो आवाज अभी तक कानों में गूंज रही थी। वो
تمہیں سچ نہیں جاننے دیں گے۔ یہ جملہ اس کے دماغ میں بار بار گونج کر اسے بے چین کر رہا تھا۔ جب وہ گھر پہنچا تو گھر کے دیوار میں بھی عجیب سی تھی۔ گھر بالکل ویسا ہی تھا، لیکن آج ہر چیز خاموشی سے سوال کر رہی تھی۔ وہ دروازہ بند کر کے اندر آیا اور بیوی کی الماری کھول دی۔ الماری میں اس کی ساری چیزیں موجود تھیں، لیکن ایک چیز غائب تھی، وہ چھوٹی نیلی ڈائری جو وہ کبھی جدا نہیں کرتی تھی۔ ہاشم کی سانس رک گئی۔ کیا وہ ڈائری بھی ساتھ لے گئی؟ کیا اس میں کوئی راز تھا؟ کیا اس ڈائری کی وجہ سے اسے سوچے اس کے دماغ میں رنگنے لگے، جیسے لمبے لمبے سائے۔ ہاشم نے چونک کر دیکھا، کھڑکی کے پاس ایک کاغذ لپٹ کر گرا تھا، شاید تیز ہوا کے ساتھ آیا تھا۔ وہ احتیاط سے آگے بڑھا، کاغذ اٹھایا۔ کاغذ پر ہلکے سرمئی رنگ میں ایک چابی ٹیپ کی ہوئی تھی۔ نیچے لکھا تھا، وہی آؤ جہاں ہمارے خواب شروع ہوئے تھے۔ اکیلی مت آنا، مگر خبردار کسی پر بھروسہ مت کرنا۔ چابی پر ایک چھوٹا سا نمبر کھدائی ہوا تھا، 21۔ ہاشم کی آنکھیں بے چینی سے پھیل گئی۔ ہمارے خواب کہاں شروع ہوئے تھے؟ پھر اسے فوراً یاد آیا، گاؤں کے باہر وہ پرانا لکڑی کا کمرہ جہاں شادی کے بعد پہلی بار وہ دونوں گئے تھے۔ ہاشم کے دل نے زور سے دھڑکا۔ پھر بارش کے باوجود وہ فوراً وہاں پہنچا۔ وہ جگہ آج بھی ویسی ہی تھی، مگر ایک بات مختلف تھی۔ دروازہ آدھا کھلا تھا اور اندر اندھیرا بہت گہرا تھا۔ ہاشم نے ٹارچ جلائی اور اندر قدم رکھا۔ دیوار پر ایک پرانا آئینہ لگا ہوا تھا، جس میں اس کی اپنی ہی تھکی ہوئی شکل نظر آئی، مگر اس کے پیچھے سائے کچھ زیادہ بھاری تھے۔ کمرے کے بیچ میں ایک لکڑی کا صندوق رکھا تھا، شاید وہی جس میں یہ چابی لگانی تھی۔ ہاشم نے ہاتھ کانپتے ہوئے چابی لگائی، صندوق کھولا۔ اندر سے ایک چھوٹا سا فون اور ایک سفید لفافہ نکلا۔ اس نے لفافہ کھولا۔ لفافے میں ایک تصویر تھی۔ تصویر میں اس کی بیوی، وہ لاپتہ نرس اور ایک اجنبی آدمی، تینوں ایک پرانے کھڑے تھے۔ لیکن سب سے عجیب بات، وہ اجنبی آدمی بالکل ہاشم کی طرح لگتا تھا، صرف بالکل ہلکی سی دھڑائی کم تھی، مگر باقی سب کچھ بالکل وہی۔ ہاشم کے ہاتھ سے تصویر گرنے والی تھی۔ یہ کیا ہے؟ یہ کون ہے؟ کیا یہ میرا ہم شکل ہے یا پھر کچھ اور؟ اس کی سانسیں لگی۔ جیسے ہی اس نے فون ہاتھ میں پکڑا، وہ خود بخود آن ہو گیا۔ اسکرین پر ایک واحد ویڈیو تھی، ویڈیو کا صرف ایک نام، سچ۔ ہاشم کے ہاتھ کانپ رہے تھے، دل سینے میں دھڑک دھڑک کر چیخ رہا تھا۔ اس نے ویڈیو چلائی۔ اسکرین پر اندھیرے میں کھڑی ایک آواز آئی، معصوم، کمزور، لرزتی ہوئی۔ یہ اس کی بیوی تھی۔ ہاشم، اگر تم یہ ویڈیو دیکھ رہے ہو تو سمجھ لو کہ میں اب تم سے بہت دور ہوں۔ مجھے کچھ حقیقتیں پتہ چل گئی تھی، وہ حقیقتیں جو تمہیں کبھی نہ بتائی گئی۔ تم جیسے ہاشم سمجھتے ہو، وہ شاید وہ شخص نہیں جو تم سمجھتے ہو۔ ویڈیو جھٹک سے بند ہو گئی۔ ہاشم کی آنکھوں میں خوف، صدمہ اور بے چینی کی لہر دوڑ گئی۔ میں کون ہوں؟ وہ کیا کہہ رہی تھی؟ وہ مجھ سے کیوں ڈر رہی تھی؟ اور وہ شخص جو میری طرح لگتا تھا، وہ ہے کون؟ کہانی اب صرف تلاش کی نہیں تھی، یہ شناخت کا راز بن چکی تھی۔
ایک ایسا رات جس نے ہاشم کو اپنے ہی وجود پر شک میں ڈال دیا تھا۔ اسے اب معلوم تھا کہ یہ سب بس ایک آغاز ہے، سب ایسے وہ سچ ڈھونڈنا تھا جو سب بدل دینے والا تھا۔ ہاشم جب جوڑتا گیا تو حقیقت سامنے آئی۔ اس کی بیوی کسی کے کہنے پر نہیں بھاگی تھی، وہ خود سب سے بڑا راز تھی۔ وہ نرس کے ساتھ مل کر ایک خطرناک منصوبہ بنا رہی تھی۔ وہ دونوں ایک غیر قانونی گروہ کے ساتھ کام کرتی تھی اور ہاشم صرف اس لیے منتخب کیا گیا تھا کیونکہ اس کے چہرے پر ملتا ایک شخص گواہ کو دھوکہ دے کر بھاگ گیا تھا۔ بیوی نے پہلے ہاشم کو استعمال کیا، پھر جب بات کھلنے والی تھی وہ فرار ہو گئی۔ جو ویڈیو اس نے بھیجی تھی وہ صرف ایک چال تھی، فون، چابی، صندوق، سب ایک ڈرامہ۔ آخر میں پولیس نے حقیقت بتائی، تمہاری بیوی محبت نہیں اپنے منصوبے کو بچانے آئی تھی۔ ہاشم ٹوٹ گیا، لیکن اس نے سیکھ لیا کہ ہر کہانی کا ہیرو سچا نہیں ہوتا اور ہر آنسو محبت کی نشانی نہیں ہوتا۔ کہانی یہاں ختم ہوتی ہے، سچ سامنے، زخم گہرے، مگر ہاشم آزاد۔